बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज जिस वाक़े के ऊपर मैं बात करने वाली हूँ बहुत ही दिल को दुखाने वाला वाक़या है और यकीनन आप भी अपने जो है वो जो आपकी सोशल नेटवर्किंग की ऐप्स है उसके ऊपर आप देख रहे होंगे कि एक और ट्रेंड हमारे यहाँ चला है और वो है जी जस्टिस फॉर कमल का। आई टोल्ड यू, जब नून मुक़द्दम का वाक़या हुआ था तो मैंने आपको कहा था कि ये रुकेगा नहीं सिलसिला, ये चलता रहेगा। ख़वातीन के साथ जुल्म और बर्बरियत की दास्तानें जो हैं वो रकम की जाती रहेंगी। वाक़या है जी 4 रोज़ कबल का, गुलिस्तान जौहर का, जहाँ पर आपने बिल्कुल टीवी में भी वो न्यूज़ सुनी होगी कि एक लड़की कमल जावेद जो है वो झुलस कर जाँ बहक हो गई है, उसको आग लगा दी गई या उसने खुद सोजी कर ली गई। कि 2 चीज़ें जो हैं वो हमारे सामने आ रही हैं। आपको बताऊँ कि 36 साला कमल जो है वो झुलस कर ज़ख्मी हुई और फिर उसको अस्पताल ले जाया गया। 6 घंटे की जो है वो कोशिश, उसकी अज़ियत जो उसने ली, उसके बाद जो है कमल अस्पताल में दम तोड़ गई। डॉक्टर्स जब वो हॉस्पिटल पहुंची तो डॉक्टर्स ने ये कहा कि 70% हिस्सा जो है वो कमल की बॉडी का जल चुका था, लेकिन डॉक्टर्स ने अपनी कोशिश की बहुत बचाने की। कमल ने भी वो टाइम बहुत अज़ियत में यकीनन गुजारा होगा और उसके बाद वो ज़िंदगी की बाजी जो है वो बेचारी लड़की हार गई। अब इसके पीछे कहानी कुछ इस तरह से है कि कहा यह जा रहा है कि कमल की जो सौतेली माँ है और जो सौतेला भाई है उसने ये आग जो है मुबैना तौर पर कमल को लगाई है और उस आग की वजह से जो है वो उसकी मौत हुई है। आपको ये भी बताएं कि जो कमल के वालिद हैं, जिस दिन ये वाक़या पेश आया है तो उन्होंने पुलिस को ये कहा है कि कमल ने खुद सोजी की है, मतलब कमल ने खुद अपने आप को जो है आग लगाई, अपनी जान लेने की कोशिश की है। लेकिन चीज़ें जो हैं वो इतनी सिंपल नहीं हैं, इसके पीछे बहुत सारी कहानियाँ जो हैं वो हमारे सामने आ रही हैं। जिस तरह कि मैं आपको बताऊँ कि ये कोई पहला वाक़या नहीं है कि जब इसको मारा गया हो। इससे कबल भी सौतेली जो वालदा है और जो सौतेला भाई है वो मारपीट का सिलसिला जो है वो शुरू रखते थे। मारा पीटा जाता था, गालम गलोच होती थी, घर में बहुत तूफ़ान और तमाशा होता था और ये सारी चीज़ें जो हैं वो होती रही हैं। हमने जो स्टोरी इन्वेस्टिगेट की है उसके मुताबिक कमल जो है उसकी एक और बहन भी थी, एक 2 और भाई भी हैं। जब छोटे भाई की पैदाइश हुई तो उसकी पैदाइश के वक्त उसकी वालदा जो है वो इंतकाल कर गई थी और उसके बाद हुआ ये कि जो वालिद हैं उन्होंने अपनी साली यानी कमल की जो खाला हैं उनसे शादी कर ली थी और उनका नाम तनवीर है। उनसे शादी की, फिर उनके अपने बच्चों की पैदाइश का एक सिलसिला शुरू होता है और उसके बाद फिर वो अपना सौतेला रूप जो है वो दिखाना शुरू करती हैं। बच्चों के साथ ज़्यादती, मारपीट, इस तरह के वाक़यात होना शुरू हो जाते हैं और फिर सौतेला भाई भी आहिस्ता आहिस्ता जो है वो हाथ उठाना शुरू हो जाता है। और मेरे ख्याल में इस तमाम किस्से में जो वालिद का किरदार है वो बिल्कुल एक खामोश तमाशाई का है, जो कि आगे बढ़कर अपने बच्चों को बचाने की कोशिश बिल्कुल नहीं करते। इसीलिए शायद यही वजह है कि इतना जो मारपीट और तशद्दुद बच्चों के ऊपर होता रहा और उनके सामने ही होता रहा और वो बिल्कुल बेबस और खामोश जो है वो खड़े रहे। फिर हुआ ये कि जो बड़ी बहन थी आयशा जावेद जिनका नाम है, वो और बड़े भाई अब्दुल कादिर ने ये फ़ैसला किया कि इनको घर छोड़ के चले जाना चाहिए और जो वो हैं वो घर छोड़कर चले गए। अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि आयशा क्यों अपनी छोटी बहन कमल को साथ लेकर नहीं वहाँ से गई। आपको ये बताएं कि जो बच्चा पैदा हुआ था, जिसकी पैदाइश के वक्त माँ का इंतकाल हुआ था, वो फूफी पहले ही उस बच्चे को अडॉप्ट कर चुकी हैं। तो इस घर में 3 बहन भाई थे, यानी अब्दुल कादिर, आयशा जावेद और कमल जावेद। और जो आयशा जावेद और अब्दुल कादिर हैं उन्होंने घर छोड़ने का फ़ैसला किया इसी रवैये और इसी माहौल की वजह से घर के। लेकिन कमल शायद उस वक्त छोटी थी इसलिए वो उनको साथ लेकर नहीं जा सके, इंडिपेंडेंट नहीं थी, शायद वो इसलिए साथ नहीं जा सकी। वालिद के साथ कोई उनका एक ताल्लुक़ होगा या जो भी उनके जो मसाइल होंगे उसकी वजह से वो नहीं जा सके। अच्छा, वो लोग तो घर छोड़कर चले गए, उन्होंने जो है वो अपनी ज़िंदगियों में आगे देखना शुरू किया, अपनी ज़िंदगियों में आगे बढ़ने की कोशिश की। लेकिन जो कमल थी वो जुल्म व सितम सहने के लिए इन सौतेले रिश्तों का और ख़ास तौर पर अपने सगे बाप का जो खामोश तमाशाई मैंने आपको जैसे कि बताया, उनके रवैयों का सितम जो है वो पता नहीं कितना अरसा ख़ुद के ऊपर जो है वो बर्दाश्त करती रही और फिर बिलाखिर जो है वो इस तमाम जो है वो वहशियाना रवैयों की वो भेंट चढ़ गई। कहा जा रहा है कि ये लोग नहीं चाहते थे कि कमल की उम्र तकरीबन अब 36 साल थी और 36 साल की उम्र होती है कि इससे बहुत पहले आपकी शादी
ہو جانی چاہیے، آپ کا گھر بس جانا چاہیے، لیکن سوتیلی والدہ اور بھائی یہ نہیں چاہتے تھے کہ کمل کا گھر بسے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس دن کمل کا رشتہ دیکھنے کے لیے کچھ لوگ گھر آنا چاہتے تھے، جس کے اوپر یہ تمام بحث، لڑائی اور تماشا ہوا، اور اس کے بعد پھر ایونچولی جو ہے وہ جو ہے کمل کو انہوں نے آگ لگا دی۔ یہ چیزیں میں آپ کو بتاؤں ابھی رپورٹ ہو رہی ہے، کیونکہ ملزمان جو ہیں وہ فرار ہو چکے ہیں اور ابھی تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، اب آہستہ آہستہ جب ملزمان گرفتار ہوں گے، اس کے بعد پھر جو ہے وہ سامنے آئیں گی چیزیں کہ آخر اس دن کیا ہوا تھا، اس لڑکی کے اوپر کیا قیامت ڈھائی گئی تھی، اور کوئی مذاق نہیں ہے۔ ایک جیتی جاگتی لڑکی کو آپ اتنے وحشیانہ طریقے سے، اتنے بے دردی سے آپ اس کو آگ میں جھونک دیتے ہیں، اور مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کیا لوگوں کو مرنا یاد نہیں ہے، کیا لوگوں کو کہ کیا لگتا کیا ہے، کتنی لمبی ہو جائیں گی آپ کی زندگی، اور زندگی کا تو ایک دن کا بھروسہ نہیں ہے، اتنا ظلم، اتنا ستم۔ اچھا، میں ایکچولی یہ ٹرائی کر رہی ہوں بیکاز ایک ابھی میں آپ کو دکھاتی بھی ہوں کہ ایک جو ہے وہ تصویر وائرل ہوئی، اور میں دیکھنے سے تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ وہ ایک ویڈیو کال کی تصویر ہے، جس میں بیچاری جو کمل ہے وہ بہت زیادہ جھلسی ہوئی اور بہت تکلیف میں ہاسپٹل کے بیڈ کے اوپر ہے، اور کونے میں ویڈیو کال وہ اسکرین کے کونے میں ایک اور خاتون ہمیں نظر آ رہی ہیں، اور وہ جی کہا جا رہا ہے کہ وہ عائشہ جاوید ہے، جو گھر سے پہلے ہی جا چکی ہیں۔ تو میں کوشش کر رہی ہوں اس وائرل تصویر کو دیکھنے کے بعد ایسے مجھے خیال ہے کہ یقیناً یہ کوئی بہت قریبی عزیزہ ہیں کمل کی، تو میں نے جب چیک کیا تو وہ عائشہ جاوید تھیں، جو کہ کمل کی بڑی بہن ہیں، تو وہ روتے ہوئے اس وقت نظر آئیں جب وہ کمل کی حالت دیکھ رہی تھیں۔ تو میں آئی ایم ٹرائنگ مائی بیسٹ کہ میرا عائشہ سے جو ہے وہ رابطہ ہو جائے، اور نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ انشاءاللہ میں اسی کے اوپر کروں گی، بیکاز ابھی تو میں نے آپ کو وہ چیزیں بتائی ہیں جو کہ مجھے پتہ ہیں، جو کہ مختلف سورسز سے مجھ تک پہنچی ہیں، اس لیے مجھے پتہ ہیں، جو کہ میڈیا میں آ رہی ہیں، اور کچھ چیزیں ہم نے خود بھی انویسٹیگیٹ کی ہیں۔ لیکن اگر کوئی گھر کا فرد جو ہے وہ ہمیں کوئی چیز بتائے گا تو یقیناً اس کی آتھینٹسٹی جو ہے وہ مختلف ہوگی اور زیادہ آتھینٹک وہ چیزیں ہوں گی۔ آئی ریئلی نیڈ ٹو نو، میں جاننا چاہ رہی ہوں کہ کمل کو اکیلے وہاں پر ان کے ساتھ کیوں چھوڑا گیا تھا۔ آئی ریئلی نیڈ ٹو نو کہ کمل نے کیا کوئی رابطہ اپنی بہن سے نہیں کیا تھا، اور کیا ان کو نہیں کہا تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اپنے بھائی کو نہیں بتایا تھا عبدالقادر جو اب سامنے آ رہے ہیں، ان کو کیوں نہیں پتہ چلا کہ جس وجہ سے انہوں نے گھر چھوڑا ہے، اس تشدد کا یا ان وحشیانہ یا جانوروں جیسے رویے کا سامنا جو ہے وہ عائشہ کی طرح کمل کو بھی ہو سکتا ہے، تو کمل کو انہوں نے کیوں اس طرح سے اکیلے چھوڑ دیا، والد آخر اتنے بے بس کیوں تھے؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں میں جاننے کی کوشش کروں گی۔ میرا رابطہ تقریباً ہو چکا ہے عائشہ کے ساتھ، اور میں جو ہے وہ اپنی اگلی ویڈیو عائشہ کے ساتھ ہی کروں گی، اور ان سے میں بالکل ان تمام سوالوں کے جوابات جو ہیں وہ بالکل میں جانوں گی، اور میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ آپ اس ویڈیو کا جو ہے وہ ویٹ کریں، اب سے 1-2 دن کے اندر میں رابطہ کر کے ان سے بات کر کے یہ ڈیٹیلز اور انفارمیشن انشاءاللہ آپ تک پہنچاؤں گی۔